رمضان मुबारक 2 हिजरी यानी मई 622 ईस्वी हजरत अब्दुल्ला बिन जाश रज़ियल्लाहु ताला अन्हु के सरिया में पहली बार ऐसा हुआ था कि कुरैश के खिलाफ तलवार चली और इनका आदमी मारा गया। इससे कुरैश के सरदारों को अपनी कौम में इश्तिआल फैलाने का जो मौका मिला उन्होंने इसे ज़ाया न किया और मुसलमानों के खिलाफ बड़े पैमाने पर जंग की तैयारी शुरू कर दी। जंग के लिए सबसे अहम अस्करी अखराजात थे। कुरैश ने अपना सारा सरमाया देकर अबू सुफियान की क़ियादत में एक बड़ा तजारती काफिला शाम की तरफ रवाना किया ताकि इसके मुनाफे से सामान जंग तैयार किया जाए। ये काफिला जाते हुए मुसलमानों की दस्तरस से बचकर निकल गया। वापसी में रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मुखबर इसकी घात में थे। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को बर वक्त इत्तला मिल गई और आप 8 रमज़ान मुबारक सन 2 हिजरी को मुहाजिरीन और अंसार के इन हजरात को जो फौरी तौर पर मुयस्सर आ सके साथ लेकर इस काफिले को रोकने के लिए बजाते खुद रवाना हो गए। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मदीना मुनव्वरा से निकले तो मदीना से 1 मील दूर बैर उकबा के पास पड़ाव डाला। सबको देखा बाला। आपको इनमें कुछ कम उम्र लड़के नजर आए जो जहाद के ज़ौक़ व शौक़ में साथ निकल आए थे। आपने इन्हें वापस जाने का हुक्म फरमाया। इन बच्चों में उसामा बिन ज़ैद, राफ़े बिन खुदैज, बरा बिन आज़िब और ज़ैद बिन अरकम और ज़ैद बिन साबित रज़ियल्लाहु ताला अन्हुम शामिल थे। इन्हीं में 16 साल के उमैर बिन अबी वकास भी शामिल थे जो हज़रत साद बिन अबी वकास के छोटे भाई थे। वो नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सामने पेश होने से छुपते फिर रहे थे। इनके भाई साद रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने देखा तो पूछा, क्या हुआ? कहने लगे, डरता हूँ नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मुझे देख ले तो छोटा समझकर वापस न कर दे। मैं अल्लाह के रास्ते में निकलना चाहता हूँ, शायद अल्लाह ताला मुझे शहादत अता फरमा दे। इन्हें रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सामने लाया गया। आपने हस्बे मामूल इन्हें भी वापस जाने का हुक्म दिया, जिसे सुनकर वो रोने लगे। आखिर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इनका जज्बा देखकर इस मुहिम में शिरकत की इजाजत दे दी। मुसलमानों की तादाद 313 थी। लश्कर में घोड़े सिर्फ 2 और ऊंट 70 थे। एक एक ऊंट पर 3-3 आदमी बारी बारी सवार होते। इधर कुरैश काफिले के सरदार अबू सुफियान बिन हर्ब को मुसलमानों की आमद की खबर हो गई, इसलिए वो आम रास्ता छोड़कर समंदर के किनारे किनारे काफिले को तेजी से ले चला और साथ ही एक सवार को मक्का की तरफ दौड़ाया ताकि कुरैश को मदद के लिए पुकारा जाए और अपने तिजारती काफिले की हिफाजत करे। कुरैश पहले ही मदीना पर हमले का बहाना ढूंढ रहे थे। इस खबर का मक्का में पहुंचना था कि फौरन 950 मुसल्ला अफराद का एक लश्कर, जिनमें 200 घुड़सवार और 700 ऊंट सवार थे, मुकाबले के लिए निकल खड़ा हुआ। लश्कर में कुरैश के बड़े बड़े सरदार शरीक थे। 600 अफराद ज़िरा पोश थे। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को इत्तला पहुंची कि तजारती काफिला बचकर निकल गया है और कुरैश का मुसल्ला लश्कर मुकाबले के लिए आया चाहता है। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सहाबा से मशवरा किया। हजरत अबू बकर सिद्दीक रज़ियल्लाहु ताला अन्हु और दूसरे मुहाजिरीन ने अपनी जान निछावर करने का अज़म जाहिर किया, मगर आप अंसार का जज्बा देखना चाहते थे। अंसार आपको इस वादे पर लाए थे कि वो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हिफाजत करेंगे, जिसका मफहूम मदीना की हदूद में तहफ़्फ़ुज़ फराहम करना था, लेकिन खुले लफ्ज़ों में ये मुआहदा नहीं था कि अगर मदीना से बाहर कुरैश से जंग हुई तो अंसार इस वक्त भी मदद के पाबंद होंगे। इसलिए आप अंसार की राय के मुंतज़िर रहे। कबीला औस के सरदार साद बिन मुआज़ रज़ियल्लाहु ताला अन्हु आपकी मंशा समझ गए और उठकर कहने लगे, आप शायद हमारी राय जानना चाहते हैं। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आप जिससे चाहें सुलह करें, जिससे चाहें लड़े, हम आप पर ईमान ला चुके हैं। अल्लाह की कसम, आप फरमाएं तो हम समंदर में कूद पड़े। एक और अंसारी हजरत मिकदाद रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने अर्ज किया,
یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، ہم بنی اسرائیل نہیں جنہوں نے موسیٰ علیہ السلام کو کہہ دیا تھا کہ جاؤ تم اور تمہارا خدا لڑو، نہیں، ہم تو آپ کے دائیں بائیں اور آگے پیچھے سے لڑیں گے۔ قریش کا لشکر بدر کی طرف بڑھ رہا تھا، جو مدینہ سے 70 میل جنوب میں ایک وادی ہے۔ مسلمان بھی اسی طرف روانہ ہو گئے۔ لشکر اسلام کا جنگی پرچم سفید رنگ کا تھا، جو حضرت مصعب بن عمیر رضی اللہ تعالی عنہ نے تھاما ہوا تھا۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے آگے آگے 2 سیاہ رنگ کے جھنڈے تھے، ایک حضرت علی کے ہاتھ میں تھا اور دوسرا حضرت سعد بن معاذ رضی اللہ تعالی عنہ کے پاس۔ یہاں قریش کے بعض غلام جو پانی کی تلاش میں نکلے تھے صحابہ کے ہاتھ آگے، اور ان کو مار پیٹ کر قریش کی تعداد وغیرہ معلوم کرنے لگے تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے منع فرما دیا۔ آپ نے خود ان سے تفتیش شروع کی اور پوچھا، قریش روزانہ کتنے اونٹ ذبح کرتے ہیں؟ کہنے لگے 9۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے انہیں چھوڑ دیا اور صحابہ سے فرمایا، دشمن کی تعداد 900 سے 1000 کے درمیان ہے۔ یہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی فراست اور ذہانت تھی۔ عام طور پر ایک اونٹ 90 سے 100 آدمیوں کو کافی ہو جاتا تھا۔ حضور نبی رحمت صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے فوراً حساب لگا لیا کہ قریش کتنی تعداد میں ہو سکتے ہیں، جو بالکل درست تھا، وہ 950 تھے۔ قریش کا لشکر پیش قدمی کرتا ہوا میدان بدر کے دوسرے سرے تک پہنچ گیا، جہاں پانی قریب تھا۔ مسلمانوں نے پہلے میدان کے اس کنارے ایسی جگہ پڑاؤ ڈالا تھا جہاں پانی کئی میل دور تھا، مگر پھر ایک صحابی حضرت خباب بن منظر رضی اللہ تعالی عنہ کے مشورے پر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے پانی کے چشمے کی طرف بڑھ کر اس کے قریب خیمے لگائے۔ ساتھ ہی اللہ تعالیٰ نے بارش نازل فرما دی، جس سے مسلمان خوب سیراب ہو گئے، یہاں تک کہ ریتلی زمین پختہ ہوگی۔ یہی بارش قریش کے لیے نقصان کا باعث بنی، کیونکہ ان کے پڑاؤ میں کیچڑ اور پھسلن پیدا ہو گئی۔ 2 ہجری 17 رمضان جمعۃ المبارک یعنی 25 مئی 624 عیسوی کا سورج طلوع ہوا تو قریش اپنی جنگی تیاری مکمل کر چکے تھے۔ ادھر نبی کرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم مسلمانوں کی صفیں درست کر رہے تھے۔ حضرت سعد بن معاذ رضی اللہ تعالی عنہ کے مشورے سے آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے لیے ایک ٹیلے پر کھجور کی شاخوں اور پتوں سے ایک سائبان بنا دیا گیا تاکہ آپ وہاں تشریف رکھیں اور پورے میدان جنگ کا معائنہ کر کے احکامات دیتے رہیں۔ پیچھے تیز رفتار سواریاں بھی رکھی گئیں تاکہ خدا نخواستہ شکست ہو جائے تو مدینہ کی طرف بچ نکلنے کی صورت باقی رہے۔ حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ نبی رحمت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے محافظ مقرر ہوئے۔ صبح سویرے قریش کا لشکر سامنے آ گیا اور کچھ فاصلہ چھوڑ کر صف آرا ہوا۔ یہ اسلام اور کفر کا پہلا اور فیصلہ کن معرکہ تھا۔ ایک طرف 313 مسلمان تھے جن کا سامان جنگ بھی کم تھا، دوسری طرف 3 گنا کفار بہترین اسلحے کے ساتھ موجود تھے۔ اس موقع پر نبی رحمت صلی اللہ تعالی علیہ وسلم گڑ گڑا کر اللہ سے دعائیں کر رہے تھے۔ آپ فرما رہے تھے، اے اللہ، اگر آج مومنوں کی یہ جماعت ہلاک ہو گئی تو پھر تا قیامت روئے زمین پر تیری عبادت کرنے والا کوئی نہیں رہے گا۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اتنی بےتابی سے دعا فرما رہے تھے کہ آپ کی چادر شانہ مبارک سے بار بار سرک جاتی تھی۔ حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ چادر درست کرتے اور تسلی دیتے، اللہ کے رسول، آپ اپنے رب سے خوب مانگ چکے، اس نے آپ سے جو وعدہ فرمایا ہے وہ ضرور پورا ہوگا۔ اللہ آپ کی ضرور مدد کرے گا اور آپ کو فتح مند فرمائے گا۔